نقشہ بدل گیا، سارا جہان نور کے سانچے میں ڈل گیا۔ جی ہاں جی ہاں جی اچھا نور والے نور والے سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمقربين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا أنعاما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان بعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والصابرين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم شجرہ پاک سلسلہ علیہ فاضلیہ قادریہ در پہ آیا ہوں خدایا التجا کے واسطے سن میری فریاد یا رب مصطفیٰ کے واسطے کون عاجز کی سنے او داد دے تیرے سوا داد دے شاہ علی شیر خدا کے واسطے میں بھٹا ہوں معصیت کے جال میں مولا مدد کر مدد میری شہید کربلا کے واسطے شادین العابدین اصل کا ہے باقر امام بے پناہ عشقیاں سلو بہر صفا کے واسطے یا اللہ ہمیں اپنے ہی شکل میں مشہور رکھنا جس طرح پورے نور گردین کو اپنے شکل میں یا اللہ ہمارے ماں باپ کو بخش کے جس طرح پورے نور گردین کے ماں باپ کو
या अल्लाह कुल मोमिनीन के माँ बाप की बख्शिश फरमा। या अल्लाह कुल मोमिनीन के माँ बाप की बख्शिश फरमा। या अल्लाह कुल मोमिनीन के माँ बाप की बख्शिश फरमा। या अल्लाह शफा बीमारा खलासी कर्जदारा रिहाई कर दिया माफ़ी गुनाहगारा। या अल्लाह शफा बीमारा खलासी कर्जदारा रिहाई कर दिया माफ़ी गुनाहगारा। या अल्लाह शफा बीमारा खलासी कर्जदारा रिहाई कर दिया माफ़ी गुनाहगारा। या अल्लाह हमारे अमाल की तरफ न देखना, अपने फजल व करम की तरफ देखना। या अल्लाह हमारे अमाल की तरफ न देखना, अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखना। या अल्लाह सारे को बुला चुका है, तू कादर है। या अल्लाह तू तेनों कहने किसी ने पूछना, या अल्लाह तू कहना किसी ने हिसाब देना। या अल्लाह माफ़ फरमा। या अल्लाह हमारी हलवतों की बात फरमा। या अल्लाह हमारी जलबतों की बात फरमा। या अल्लाह दूरी से दूर फरमा और हजूरी का शर्फ अता फरमा। या अल्लाह परेशानी से परे रख और शान अता फरमा। या अल्लाह पाक दामनी में मकाम में दवाम अता फरमा। या अल्लाह खैरा अता फरमा, खैरात खूबियाँ अता फरमा, खूबियाँ महबूबियाँ अता फरमा। या अल्लाह सलामतियाँ अता फरमा। या अल्लाह कौल की सूरत से सलामती अता फरमा। या अल्लाह अमाल की सूरत से सलामती अता फरमा। या अल्लाह इल्म की सूरत से सलामती अता फरमा। या अल्लाह इखलास की सूरत से सलामती अता फरमा। या अल्लाह हमारी हलवतों में सलामतियाँ अता फरमा। या अल्लाह हमारी जलवतों में सलामतियाँ अता फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी एहसान कुल्ले हालिही माँ बाद हज़रत मुस्तफ़ा बलगल युदाद कमालिही शम्सुद्दुहा बदरुद्दुजा कशफद्दुजा बिजमालिही मुज़म्मिलू हसनत जमीओ हिसानिही सलवात रब्बी दाइमा सल्लू अलैहि व आलिही असहाबिही अज़वाजिही अत्तबाही व मसालिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन बिजमालिका व जमालि हबीबिका व नबियिका व शफीइका मुहम्मदिन व आलिहि वसहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। हज़ारों दरूद हज़ारों सलाम, लाखों दरूद लाखों सलाम, करोड़ों दरूद करोड़ों सलाम, अरबों दरूद अरबों सलाम, बेहिसाबों दरूद बेहिसाबों सलाम। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिहि हर हल्किही व नूरि अर्शिही व ज़ीनति फर्शिही व अफ़ज़लुल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। नूर वाले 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 नूर वाले। नूर वाले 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 फसल वाले नूर वाले
نور والے نور والے نور والے جیو جی نور والے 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 میرے پاس کافی دیر فائدے کو فائدے